बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अभी इंतखाबी शेड्यूल आया ही है, चंद रोज गुजरे हैं और 8 फरवरी इलेक्शन का दिन दूर है, लेकिन हालात कंट्रोल से बाहर होते चले जा रहे हैं। बड़ी खबर यह सामने आई कि साबिक चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस रिटायर्ड साकिब निसार के घर पर धमाका हुआ है और फिर उसके बाद ये इतलात आई कि ये धमाका दस्ती बम का धमाका था। बाकायदा किसी ने दस्ती बम फेंका है वहां पर और उसके नतीजे में बहुत जोरदार धमाका हुआ और वहां पर जो पुलिस एहलकार तैनात थे, जाहिर है कि साबिक चीफ जस्टिस हैं, उनको सिक्योरिटी भी मुहैया की जाती है, लेकिन इससे पहले कहा जाता रेंजर्स और इससे ज्यादा सिक्योरिटी थी, लेकिन वो फिर हटा ली गई थी। अब जो पुलिस एहलकार वहां पर मौजूद थे उनमें 2 जख्मी हुए हैं, उनकी तस्वीर भी, वीडियोस भी सामने आ रही हैं और अभी तक ये बताया जा रहा है कि ये बहुत जोरदार धमाका था, दस्ती बम का था। वहां पर घर के शीशे टूट गए हैं, लेकिन यह भी साथ कहा जा रहा है कि इससे पहले धमकियां भी मिली हैं, धमकियां भी दी गई थी साबिक चीफ जस्टिस साकिब निसार साहब को उनके बेटे के हवाले से। साकिब निसार साहब के बेटे की ऑडियो भी सामने आई थी, वो केस भी सुप्रीम इस्लामाबाद हाई कोर्ट में भी चल रहा है और इनको बुलाया भी गया था पार्लिमानी कमेटी में इनके बेटे को कि जी आप किसी से बात कर रहे थे कोई तहरीक इंसाफ की टिकटों के हवाले से, और साकिब निसार साहब ने ये बात भी की है और इस हवाले से ARY पर नईम अशरफ भट्ट साहब ने बताया भी है, वो उनके सीनियर रिपोर्टर हैं ARY के, कि साकिब निसार साहब का कहना है कि उनके बेटे के हवाले से धमकियां भी मिल रही थीं और शायद अब ये इस वजह से हो सकता है कि उनको ये बताना हो कि जनाब ये धमकियां ऐसे ही नहीं थीं, हम कुछ कर भी सकते हैं, तो इसलिए ये अब वहां पर धमाका किया गया है। बहरहाल IG पंजाब भी वहां पर पहुंचे हैं, दीगर आला पुलिस एहलकार अफसरान वहां पर पहुंचे हैं और कह रहे हैं कि जी हर पहलू से इसकी तहकीकात की जाएंगी। लेकिन ये अब क्या हो रहा है, अचानक इस तरह की खबरें क्यों आने लग गई हैं कि जैसे मुल्क में अमन अमान की सूरत हाल खराब करने की कोशिश हो रही है। इससे पहले हम देख रहे हैं बड़े पैमाने पर छापे हैं, गिरफ्तारियां हैं, रेड्स हैं, रात के वक्त पुलिस जा रही है, लोगों के घरों में छापे मार रही है और कहीं ऐसा तो नहीं कि पुलिस का फोकस अब इस तरफ है कि तहरीक इंसाफ का कोई भी शख्स जो इलेक्शन लड़ने की तरफ आए, जिसका भी अंदाजा है कि वो आएगा, उसका तजवीज़ कुनिंदा, क्योंकि एक तवील फहरिस्त सैकड़ों लोग हैं, उनके घरों पर मुसलसल ड्यूटी देना, उनको छापे मारने हैं। फिर अगर कोई एक शख्स है जो इलेक्शन की तरफ आ सकता है, कोई एक नहीं उससे ज़्यादा हैं, कवरिंग कैंडिडेट्स भी होते हैं, फिर उनके तजवीज़ कुनिंदा वो 2 लोग होते हैं, अगर कोई आ जा रहा है उसके फैमिली के लोग, सब पर नज़र रखना, तो ये अब जाहिर है कि पुलिस का काम बहुत ज़्यादा फैल गया है और फिर उनके छापे, गिरफ्तारियां, ये सब भी हम देख रहे हैं, वो अलग से हैं, पहले कई लोग गिरफ्तार हैं। ऊपर से अब ये जनाब काम हो गया है कि ऐसे चीफ जस्टिस, साकिब चीफ जस्टिस जो निशाने पर थे मुसलसल मियां नवाज शरीफ के, मरीम नवाज साहिबा के, मुस्लिम लीग नून के, उनके घर पर यह अब धमाका हुआ है। शदीद तनकीद करते रहे हैं, अब भी मियां नवाज शरीफ साहब जब भी जजेस के नाम लेते हैं कि जी फलां ने किया, तो उनमें वो कभी साकिब निसार को नहीं भूलते कि इन्होंने बड़ी ज्यादती की, इन्होंने बड़ा जुल्म किया जी जब एक चीफ जस्टिस थे। फिर इन्हीं के हवाले से एक और मामला भी चला था जब इनका नाम आया कि जी इन्होंने फ़ोन किया इस्लामाबाद हाई कोर्ट के जज को कि जी किस तरह मियां नवाज शरीफ को सज़ा देनी है, और GB के चीफ जज थे और उनका एफिडेविट जनाब नवाज शरीफ से मुलाकात के बाद सामने आता है। वो बड़ी कंट्रोवर्सी बनी थी कि जी वहाँ एफिडेविट था, वो फिर केस का कुछ ना बना, इस्लामाबाद हाई कोर्ट में वो केस चलता रहा, आखिर फिर वो GB के चीफ जज साहब ने वो माफ़ी मांगी कि जनाब ऐसे ही था वैसे ही था, और अतर मिनल्ला साहब ने गालिबन वो केस सुना था। यानी साकिब निसार साहब जो हैं बड़े कंट्रोवर्शियल इस लिहाज से हुए कि इन पर बहुत ज़्यादा नून लीग ने तनकीद की, बड़ा इनको निशाना बनाया कि जी ये तहरीक इंसाफ की बड़ी साइड लेते थे या इमरान खान की बड़ी साइड लेते थे, ये सब कुछ होता रहा। अब आप देखें एक तरफ ये अमन अमान की सूरत हाल चैलेंज बन रही है, इलेक्शन के हवाले से आप देख लीजिए खदशात हैं, इलेक्शन कमीशन कह रहा है कि हमें लाखों सिक्योरिटी एहलकारों की जरूरत पड़ेगी, IG पंजाब कह चुके हैं कि जनाब चैलेंजिंग है सूरत हाल, ये सब बातें हो रही हैं। और उस दौरान में फिर इस तरह का एक वाकया और ये बड़ा ख़तरनाक है, क्योंकि आप ये देखें कि अब भी अगर बात की जाए तो अब हो ये रहा है कि मैं सिर्फ अगर अदलिया के हवाले से बात करूँ तो उसमें एक चीज़ ये नज़र आ रही है कि जहाँ तक बात है पेशावर हाई कोर्ट की, तो वहाँ पर चीफ जस्टिस इब्राहिम साहब, मोहम्मद इब्राहिम खान साहब, उनको बड़ा अब निशाना बनाया जा रहा है कि जनाब वो किस तरह से कोई रिलीफ दे रहे हैं या रिहाई के अहकाम क्यों जारी कर देते हैं, और जो लोग गिरफ्तार किए जाते हैं उनके, या गिरफ्तारी के बाद उनको फिर गिरफ्तार किया जाता है, उनकी ज़मानत क्यों मिल रही है। अभी खबर ये भी आई असद कैसर साहब को रिहा कर दिया गया जेल से, और उसमें असद कैसर साहब ने कहा मैं जेल में बैठ के ही सोचता रहा जब तक मुल्क में आइन और कानून की हुक्मरानी नहीं होती हमारा मुल्क ठीक नहीं हो सकता। अब वहाँ पर नज़र आता है कि इंसानी हकूक़ की पामालियों पर चाहे पेशावर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस हैं वो इस पर रिमार्क्स देते हैं या वहाँ से रिलीफ मिल जाता है, तो उस पर भी ना हम देख रहे हैं कि बड़ी तनकीद अभी मौलाना फजल रहमान साहब ने भी की थी। तो जो भी कोई
کہیں نظر آتا ہے کہ جناب کوئی ایسا کام کر رہے ہیں جس سے کوئی تحریک انصاف کو کوئی راستہ مل سکتا ہے، اس پر جناب تنقید شروع ہو جاتی ہے۔ اسی میں آپ دیکھیے اب چیف الیکشن کمشنر کا معاملہ دیکھ لیجئے کہ الیکشنز جب قریب آ رہے ہیں تو ان کا مختلف وکلا باڈی کی طرف سے مطالبہ آ رہا ہے کہ جی ان کو استعفیٰ دے دینا چاہیے۔ اعتزاز احسن یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ سب اس لیے نواز شریف چاہتے ہیں کہ چیف الیکشن کمشنر مستعفی ہو جائیں کہ وہ کسی اور جج کو چاہتے ہیں کہ وہ آ کر معاملات سنبھال لے تاکہ اور زیادہ تحریک انصاف کو دیوار سے لگایا جا سکے، اگرچہ چیف الیکشن کمشنر نے بھی کوئی کمی نہیں چھوڑی۔ تو یہ حالات کی کشیدگی کی طرف یہ سب چیزیں اشارہ کرتی ہیں۔ ایک اور میں عرض کر دوں، عبدالمعید جعفری صاحب ایڈوکیٹ بھی ہیں، آئین و قانون ماہر بھی ہیں، ٹیلی ویژن پہ پروگرام بھی کرتے ہیں، انہوں نے بھی ویڈیو شیئر کی ہے۔ چیف جسٹس سندھ ہائی کورٹ جو ابھی بنے ہیں، انہوں نے ابھی حلف بھی اٹھایا ہے، عقیل احمد عباسی صاحب، وہ حلف اٹھانے کے بعد جاتے ہیں اپنے ساتھیوں کے ساتھ مزار قائد پر، وہاں فاتحہ خوانی کرتے ہیں اور مزار قائد پر حاضری دیتے ہیں۔ اس کے بعد جو انہوں نے بات کی ہے وہ بہت اہم ہے، بہت اہم ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں کہ اب مزید سفوکیشن نہیں ہوگی، میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ گھٹن وہ مان رہے ہیں، اور ساتھ ہی یعنی پورا جملہ یہ ہے کہ اب میں کہتا ہوں مزید گھٹن نہیں ہوگی، جو ہیومن رائٹس ہیں، انسانی حقوق ہیں، ان کی خلاف ورزی نہیں ہونی چاہیے اور آپ کو فرق نظر آئے گا۔ اس کا مطلب کیا ہے کہ سندھ ہائی کورٹ کے ابھی چیف جسٹس بنے ہیں جنہوں نے حلف اٹھایا ہے، وہ کہہ رہے ہیں مزید سفوکیشن یعنی مزید گھٹن نہیں ہوگی۔ ایک تو یہ کہہ رہے ہیں کہ گھٹن ہے، سفوکیشن ہے، انسانی حقوق کی پامالی ہو رہی ہے، لیکن وہ کہہ رہے ہیں آنے والے دنوں میں آپ فرق دیکھیں گے، ہم پوری کوشش کریں گے انصاف فراہم کرنے کی۔ پھر وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ رپورٹر سے بات کرتے ہوئے کہ آپ گھبرائیں نہیں، آپ ڈریں نہیں، آپ بالکل حق اور سچ پر مبنی صحافت کریں، رپورٹ کریں، سچ کو سامنے لے کر آئیں۔ تو سندھ ہائی کورٹ کے چیف جسٹس کو بھی نظر آ رہا ہے کہ ملک میں اس وقت سفوکیشن کا، گھٹن کا ماحول ہے، انسانی حقوق کی پامالیاں ہو رہی ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ جو بات وہ کر رہے ہیں، جب اس کو سمجھ رہے ہیں اور کہہ رہے ہیں کہ انصاف ہوگا نہیں ہوتا، وہ نظر بھی آئے گا، تو کیا وہ بھی اس طرح کے اقدامات اٹھائیں گے کہ جس سے نظر آئے کہ انسانی حقوق کی پامالیاں جو ہیں وہ روکنے کی کوشش ہو رہی ہے۔ یہ جو ہوتا ہے کہ رہائی گرفتاری، یہ سلسلہ کچھ رکے گا۔ جو ابھی ہم دیکھ رہے ہیں کہ اب تو لوگوں نے مثالیں دینا شروع کر دی ہیں کہ ہم نے جس طرح یہ تو سنا تھا یا کہتے تھے کہ جناب وہ وکٹیں اکھاڑ کے بھاگ گئے تاکہ میچ نہیں ہوگا، تو اب یہ کاغذات نامزدگی چھین کر بھاگنا یہ بھی پہلی دفعہ ہوا ہے۔ اور آپ یہ دیکھیں بشر زیدی صاحب سینئر صحافی ڈان پہ پروگرام کرتے تھے اور ابھی جو ترکی کے چینل سے وابستہ ہیں، وہ یہ کہتے رہے کہ جناب اس طرح دیکھیں آپ 2018 میں کیا ہوا، اس سے پہلے کیا ہوا، ضیاء دور میں کیا ہوا، اس طرح کی مثالیں دیتے تھے۔ آج انہوں نے کہا کہ میں اس پر معذرت چاہتا ہوں، میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ میں غلط تھا، جس طرح کا ماحول آج ہے ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا۔ اتنا جبر ظلم یا اتنا گھٹن کا ماحول کہ بالکل بھی الیکشن کے لیے کوئی لیول پلینگ فیلڈ نظر نہیں آ رہی، ایسا پہلے کبھی نہیں تھا۔ تو آپ دیکھیے کہ اب یہ سینئر جرنلسٹ بھی اس طرح کے کہہ رہے ہیں، اور ایسے ماحول میں جناب ایک ایسے چیف جسٹس کے گھر پر دھماکہ ہونا کہ جو نون لیگ کے نشانے پر رہے ہیں، ان کے بیٹے کو دھمکیاں ملتی رہی ہیں، ان کے بیٹے کے حوالے سے دھمکیاں ملتی رہی ہیں، اور پھر یہی جو پی ڈی ایم ہے ان کے دور میں جو 16 مہینے کا گزرا، ثاقب نثار صاحب کے بیٹے کو بھی بلایا گیا، جی آپ آئیں اور پیش ہوں پارلیمانی کمیٹی کے سامنے، اور پھر وہی اسی وجہ سے وہ گئے تھے اسلام آباد ہائی کورٹ میں کہ جی مجھے اس طرح بلایا جا رہا ہے، تو وہ بھی پارلیمانی کمیٹی کو بھی روکا گیا آپ نہیں بلا سکتے، اور پھر وہ لگتا ہے کہ اس کیس میں سے بھی کچھ نہیں نکلا۔ تو ایسے لگ رہا ہے کہ جیسے حالات آؤٹ آف کنٹرول ہو رہے ہیں یا کیے جا رہے ہیں، یہ بہت خطرناک صورتحال ہے۔ ابھی آگے بڑے دن باقی ہیں، اللہ تعالیٰ پاکستان کو حفظ و امان میں رکھے، کیونکہ ابھی سے حالات ہیں، اگر اس طرح پکڑ دھکڑ اور چادر کا تقدس پمال، ایک بالکل کوئی جماعت کا بندہ الیکشن نہیں لڑ سکتا، تو ظاہر ہے اس کا رد عمل ریئیکشن بھی آئے گا، اور یہ نہیں ہوگا کہ کسی ایک طرح سے ماحول خراب ہو رہا ہوگا۔ دوسری خبر جو آج پھر ہائی لائٹ ہوئی وہ اسلام آباد، پاکستان کا دارالحکومت، وہاں پر زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے ہیں، شدید جھٹکے۔ اس کے علاوہ جہلم راولپنڈی کا بھی بتایا جا رہا ہے، وہاں بھی زلزلے کے جھٹکے محسوس کیے گئے، اور کہا جا رہا ہے کہ اس کا جو مرکز ہے وہ بھی پاکستان میں گلگت بلتستان کے علاقے میں بتایا جا رہا ہے۔ اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، اللہ تعالیٰ پاکستان کی حفاظت کرے۔ خبریں اچھی نہیں آ رہی، عوامی سطح پر بھی اگر آپ دیکھیں تو اس وقت ماحول کیا ہے کہ بجلی مزید مہنگی کر دی گئی ہے۔ آپ اندازہ لگائیے، یعنی پیٹرول اگر سستا ہوتا ہے تو بجلی مزید مہنگی ہو جاتی ہے، گیس مزید مہنگی ہو جاتی ہے، اور اب آپ دیکھیں کہ اگر 147 روپے بل آیا ہے تو پتہ لگ رہا ہے جی 500 روپیہ تو اس میں ٹیکس ہے۔ آپ اندازہ لگائیے 147 روپے کی گیس اگر کسی نے استعمال کی ہے اور 500 روپیہ اس پر وہ ٹیکس دے رہا ہے، آپ اندازہ لگائیں کہ گیس کے بل بڑھ رہے ہیں، لہٰذا اسی وجہ سے مہنگائی بڑھتی چلی جا رہی ہے۔ بجلی کا میں نے آپ کو بتایا، اب زراعت کا اتنا برا حال ہے کہ آبیانہ وہ بھی جناب اب فی ایکڑ کئی گنا بڑھا دیا گیا ہے۔
कई 100% बढ़ा दिया गया है। तो किसान अलग परेशान हैं, अवाम अलग परेशान हैं, ऊपर से इलेक्शंस के हवाले से आप देख लीजिए क्या हालात हैं, अमन अमान की सूरत हाल समझ नहीं आती, और फिर इस तरह की खबरें आने लग जाती हैं और आम आदमी के लिए कोई रिलीफ नज़र नहीं आता। ना ही ये बात कि जी कोई फ्री एंड फेयर इलेक्शंस हो जाएं जिसके तहत फिर पाकिस्तान में एक इस्तेहकाम देखें। अभी अली ज़फ़र साहब ने कहा है कि अगर फ्री एंड फेयर इलेक्शंस ना हुए, इसी तरह के माहौल रहा, तो फिर IMF जो है उसके साथ डील भी ख़राब हो सकती है, और कि पूरी दुनिया में ज़ाहिर है कि ये बात नोट की जाएगी कि मुल्क में किस तरह के हालात पैदा हुए, क्या हुआ। अभी तो यानी फ्री एंड फेयर इलेक्शन का होना बहुत दूर नज़र आता है, क्योंकि अभी तो प्री पोल हम जो मामला देख रहे हैं, जो इलेक्शन कमीशन का था कि लेवल प्लेइंग फील्ड होगी, सिर्फ शेड्यूल आने थे, कुछ ऐसा हमें नज़र नहीं आ रहा। यही जो IG पंजाब हैं पहले भी थे, अब भी वही हैं, कारकर्दगी आप सबके सामने है उनकी, वही IG इस्लामाबाद हैं, कोई किसी ब्यूरोक्रेसी में कोई तब्दीली नहीं की गई, जबकि इलेक्शन कमीशन के पास भी इख्तियारात हैं। तो क्या सबको पैगाम भेजा जा रहा है, सबको दबाव में लाने की कोशिश हो रही है इस तरह करके कि जनाब कोई भी बंदा या कोई भी अहलकार या कोई शख्स भी जहाँ बैठा है वो किसी भी तरह से जो भी उनको बताया जा रहा है या जो एक सोच है तो उसके ख़िलाफ़ अगर चला तो वो सोच ले कि फिर क्या हो सकता है। इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफ़िज़।